बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज की ये वीडियो ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है जो ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हैं, जो हर सुबह उठ कर के ये सोचते हैं, जिनका दिमाग इस तरफ काम करता है कि हम हर रोज़ कोई ना कोई नई चीज़ हासिल करें, किसी नए इल्म से हमारा रोज़ाना वास्ता हो, नई मालूमात हमारे जहन में आए। उन लोगों के लिए ख़ास तौर पर यह वीडियो बनाई गई है जो हजरात अपनी ज़िंदगी के जुमूद और ताअत्तुल को बरकरार रखना चाहते हैं, जो पुरानी रविश पर हैं और ज़िंदगी के अंदर कोई तब्दीली, कोई इनकलाब लाना नहीं चाहते। तो जाहिर है उनके लिए तो कोई भी चीज़ नफ़ा बख्श नहीं हो सकती। तो चलिए हम शुरू करते हैं एक उस्ताद के मुख्तसर से वाक़ये से। एक उस्ताद थे, वो रोज़ाना क्लास में आते थे और क्लास में आकर के उनका तरीक़ाकार ये था कि रोज़ाना वो बच्चों को कुछ ना कुछ नई बातें सिखाया करते थे। एक दिन वो आए, क्लास में बच्चे बैठे हुए थे, आकर के उन्होंने कोई नई बात नहीं बतलाई, कोई नया इल्म उनके सामने पेश नहीं किया, कोई अपनी नई तहक़ीक़ पेश नहीं की। पानी का गिलास रखा हुआ था, उन्होंने जग उठाया और जग से पानी के गिलास में पानी भरना शुरू कर दिया। वो धीरे धीरे पानी डालते जा रहे थे, गिलास ऊपर होता जा रहा था, पानी गिलास के अंदर पूरा भर गया। वो पानी बराबर उसके बाद भी डालते रहे, पानी गिलास से नीचे गिरना शुरू हो गया और देखते ही देखते जो मेज़ थी वो तमाम की तमाम पानी से तर हो गई। वो उस्ताद पानी गिराते जा रहे थे। तलबा बड़ी हैरत से उस्ताद की हरकत देख रहे हैं, उस्ताद का ये मंजर देख रहे हैं कि आखिर माजरा क्या है और हमारे उस्ताद आज समझाना क्या चाहते हैं। आखिर एक तालिब इल्म से रहा नहीं गया और उस तालिब इल्म ने खड़े होकर के मालूम कर लिया कि उस्ताद मुहतरम क्या मामला है, हम आपको देख रहे हैं कि पानी से गिलास भर चुका है, इसके बाद भी आप पानी इसके अंदर डाले जा रहे हैं, जबकि इस पानी के डालने का कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। उस्ताद ने जैसे ही उस बच्चे की बात सुनी, गिलास एक साइड में किया और पानी का जग एक साइड में किया और कहा कि बेटे, मैं यही बात तो आज समझाना चाह रहा था तुम लोगों को। कहा देखो, जब तक पानी के इस गिलास के अंदर कोई चीज़ मौजूद नहीं थी, ये गिलास खाली था, जब मैं इसके अंदर पानी डाल रहा था तो पानी इसके अंदर भर रहा था, ये पानी को अपने अंदर समो रहा था। लेकिन जैसे ही पानी इसके अंदर भरा, अब ऊपर से जब मैं पानी डाल रहा हूं तो उस पानी के डालने का कोई असर ये नहीं ले रहा और पानी जैसे ऊपर से डलता है वैसे ही नीचे से बह रहा है। कहा तुम्हारी मिसाल भी उसी चीज़ की तरह है। जब किसी से कोई चीज़ हासिल करने लगो, जब किसी चीज़ से वास्ता हो, तो सबसे पहले अपने जहन को इस गिलास की तरह बिल्कुल खाली कर लो। जब तुम्हारा जहन इस गिलास की तरह बिल्कुल खाली हो जाएगा तो फिर तुम्हारे जहन के अंदर जो चीज़ डाली जाएगी, तुम्हारे दिमाग से जो उलूम टकराएंगे, उन उलूम का दिमाग पर असर होगा। दिमाग उन उलूम को अपने अंदर समेटेगा, उनको कैच करने की कोशिश करेगा। और अगर दिमाग में पहले से बहुत सारी चीज़ें भरी हुई हैं तो फिर दिमाग उसको कबूल नहीं करता। जैसे कि ये गिलास का पानी था कि जब तक पानी इसके अंदर नहीं था तो गिलास पानी को कबूल कर रहा था, लेकिन जब पानी गिलास में भर गया तो अब ये और पानी को कबूल नहीं कर रहा था। मैं पानी डाल रहा था, पानी नीचे से निकल रहा था। तुम्हारे दिमागों की और जहन की मिसाल इस पानी के गिलास की तरह है कि जब तक जहन खाली होता है, दिमाग खाली होता है, तो जो चीज़ उसके अंदर डाली जाती है वो महफूज होती है। लेकिन जब दिमाग भर जाता है, फिर कितनी भी कारामत चीज़ उसके अंदर डाली जाए, दिमाग उसको कबूल नहीं करता। बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने दुनिया में आती हैं, बहुत सारी चीज़ों से वह हमारा वास्ता पड़ता है, बहुत सारी सुनने और सुनाने के ताल्लुक़ से बहुत सारी फ़ायदेमंद और सूदमंद चीज़ें होती हैं, बहुत सारे लोगों से हमारा मेल जोल होता है। लेकिन हमारे अंदर कमी क्या है? हमारे अंदर कमी यह है कि दिमाग हमारा खाली उस जहन नहीं होता, हम खाली उस जहन नहीं होते, हमारा दिमाग यकसू नहीं होता है। हम बहुत सारी चीज़ों के बारे में मनफी या मुस्बत सोच पहले ही मुतय्यन कर लेते हैं। हम अशिया की हुदूद को पहले ही मुतय्यन कर लेते हैं। हम किसी भी शख्सियत के बारे में अपना एक नुक्ता नज़र पहले से कायम कर लेते हैं।
اب ہم اس سے ملاقات کرتے ہیں یا ان چیزوں کا علم ہم حاصل کرتے ہیں تو پھر وہ علوم ہمارے لیے بہت زیادہ فائدہ مند نہیں ہوتے، چونکہ ہماری جو ایک سوچ ہوتی ہے اس چیز کے متعلق، وہ منفی سوچ ہو یا مثبت سوچ ہو، پوزیٹیو ہو یا نگیٹیو ہو، وہ ہر طرح سے ہمارے دماغ میں جو بسی ہوئی ہے پھر وہی چیز ہمارے سامنے آتی ہے۔ کسی بھی آدمی کے متعلق آپ اپنی ایک سوچ متعین کر لیں، پھر اس آدمی سے ملاقات کر کے دیکھیں تو آپ اپنی سوچ کے مطابق اس آدمی کو پائیں گے۔ اس لیے جب کسی سے ملاقات کریں یا کوئی بھی نئی چیز آپ کے سامنے آئے تو سب سے پہلے ذہن کو بالکل خالی کر لیں اور اپنے ذہن میں یہ بٹھا لیں کہ میں کچھ جانتا ہی نہیں ہوں۔ تب آپ کو بہت ساری نئی چیزیں سیکھنے کو ملے گی۔ اگر آپ نے پہلے ہی ذہن میں یہ بٹھا رکھا ہے کہ میں تو بہت کچھ جانتا ہوں، کوئی بھی علم کی بات آپ کے سامنے آئی، کسی عالم سے آپ ملنے کے لیے گئے اور آپ کے دماغ میں پہلے سے یہ بات ہے کہ بھائی میں بھی بہت کچھ جانتا ہوں، پھر آپ کو کوئی فائدہ ہونے والا نہیں۔ سب سے پہلے دماغ کو بالکل خالی کر لیں، اپنے ذہن میں یہ بٹھا لیجئے کہ میں کچھ نہیں جانتا۔ ارسطو کا غالباً یہ مقولہ ہے۔ ارسطو سے کسی نے سوال کیا کہ آپ نے دنیا گھومی ہے اور اتنے علوم کے ذخائر آپ کے اندر موجود ہیں، اللہ نے آپ کے سینے کو علوم کے لیے کھولا ہوا ہے، آپ سب سے اچھی چیز جو جانتے ہیں آپ اس کے بارے میں بتائیں۔ ارسطو نے کہا کہ میں سب سے بڑی بات جو جانتا ہوں وہ یہ جانتا ہوں کہ میں کچھ نہیں جانتا۔ تو جب آپ کے دماغ میں یہ بات بیٹھ جائے گی کہ میں کچھ نہیں جانتا، پھر ہر چیز کے متعلق جو آپ کی سوچ ہوگی وہ آپ کو فائدہ مند ہوگی، پھر مثبت سوچ آپ کے دماغ میں آئے گی، جو آپ کے فائدے کے علوم ہیں وہ آپ کے سینے کے اندر محفوظ ہوتے چلے جائیں گے، دماغ ان کو کیچ کرنا شروع کر دے گا۔ اور اگر دماغ میں پہلے ہی سے یہ چیز بھری ہوئی ہے کہ میں تو بہت کچھ جانتا ہوں، تو بھائی بہت کچھ جانتے ہیں، جب گلاس بھر گیا ہے بہت ساری چیزوں سے تو اب دوسری جو اشیاء ہیں اس کے اندر داخل نہیں ہو سکتی ہے۔ اس لیے ایک سوچ جو ہے یہ کہ میں کچھ نہیں جانتا، یہ ایک ایسی سوچ ہے جو انسان کو بہت بلندی تک پہنچا سکتی ہے، انسان کی ترقی کی راہیں متعین کر سکتی ہیں اور انسان کو ایک ایسی منزل تک لے جا کر کے کھڑا کر سکتی ہے جو انسانیت کی انتہا ہوگی۔ انسان بلندی کی معراج پر پہنچ سکتا ہے، کامیابی کی تمام منازل کو طے کر سکتا ہے، بس دماغ سے یہ خناس نکل جائے کہ میں بہت کچھ جانتا ہوں۔ اگر دماغ میں یہ بیٹھا رہے گا کہ میں بہت کچھ جانتا ہوں تو آپ یقین مانیں آپ کچھ نہیں جانتے اور زندگی میں کچھ جان بھی نہیں پائیں گے۔ اگر آپ کے دماغ میں یہ ہے کہ میں کچھ نہیں جانتا تو زندگی میں بہت سارے مراحل سے آپ گزریں گے، بہت سارے مراحل میں گزرنے کے بعد آپ کو جو تجربات حاصل ہوں گے، زندگی جو نشیب و فراز کے تجربات آپ کو سکھلائے گی، زندگی جو جینے کا ڈھب اور ہنر آپ کو سکھلائے گی اور ہر میدان میں ترقی کی جو راہیں آپ کے لیے کھلیں گی، آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ تو ایک چھوٹی سی یہ سوچ ہے کہ میں کچھ نہیں جانتا جو انسان کو بہت آگے تک بڑھا سکتا ہے۔